अस्सलामुअलैकुम, आप देख रहे हैं द ब्लाइंड साइड और मैं हूं नीलम असलम। इस वक्त एक पाकिस्तान की पॉलिटिक्स में बहुत ही अनएथिकल किस्म की डिबेट जारी है, जिसको किसी न किसी समझदार इंसान को फुल स्टॉप लगाना चाहिए, लेकिन लगाया नहीं जा रहा। या तो वज़ीर आज़म को इस सिलसिले में कोई स्टेप लेना चाहिए, और चूंकि इस वक्त वो मुल्क के बड़े हैं तो उन्हीं से ये एक्सपेक्ट किया जा सकता है। डिबेट ये जारी है कि मुस्लिम लीग नून की जानिब से, मरीम नवाज़ की जानिब से ये इल्ज़ाम सामने आता है कि हमसे कोऑपरेट नहीं किया जा रहा, मेरी दादी का इंतकाल हो गया है, पहले उन्होंने ये कह दिया, मुझे बताया नहीं गया। एक पूरी एक डिबेट है, एक बैकग्राउंड है इस डिबेट का। उसके बाद जो पंजाब गवर्नमेंट के ऑफिशल्स हैं, जो मिनिस्टर्स हैं, उनकी जानिब से बहुत ज़्यादा तनकीद की गई, कोऑपरेट किया गया, पैरोल पे रिहाई भी हो गई है शहबाज शरीफ और हमजा शहबाज की, लेकिन फिर भी कुछ जुमले बाजी और जो लफाजी है एक दूसरे के लिए जो की जा रही है। और इस मौके पे कि जबकि किसी की फैमिली में किसी ने अपने प्यारे को खोया है, उनको भी अपनी लिमिट्स में रहना चाहिए, उनको भी इस तरह की डिबेट में नहीं पड़ना चाहिए, इस तरह की बहस मुबाहिसों से अवॉइड करना चाहिए। और जो गवर्नमेंट है उसके ऊपर स्पेशली ज़्यादा रिस्पॉन्सिबिलिटी आती है, उनको नहीं इस तरह की डिबेट करनी चाहिए। जैसे कि फिरदौस आशिक अवान साहिबा ने ये कह दिया कि ख़ुद तो सीरी पाए खाते थे, ये इतने नाश्ते करते थे जब जहाज़ों में जाते थे, और जो डेड बॉडी आ रही है वो कार्गो के ज़रिए आ रही है। फिरदौस साहिबा, आपके नाम के साथ डॉक्टर भी लगता है, कैसी बातें कर रही हैं? आपको नहीं पता कि जब एक कंट्री से दूसरी कंट्री में अगर किसी का कोई प्यारा चला जाता है तो इसी तरह से डेड बॉडीज़ जो हैं वो मुंतकिल की जाती हैं, इसी तरह से मैयत जो है वो एक मुल्क से दूसरे मुल्क आती है। कार्गो ही इसके लिए यूज़ होता है। अगर कोई अपना ख़ास जेट तैयारा जो किसी के पास ना हो वो ना यूज़ कर रहा हो, लेकिन आपको लगता है कि ये संजीदगी है, ये बात आपको करनी चाहिए थी, ये मौका है ऐसी बातें करने का, या ये बात अगर आप ना करती तो कोई क्या दुनिया में कमी रह जाती, या पाकिस्तान की कोई मईशत कोई इफ़ेक्ट हो जाता, या कोई पाकिस्तान के ताल्लुकात किसी से अच्छे बुरे हो जाते। ये बहुत गैर ज़रूरी किस्म के रिमार्क्स जो हैं वो पीटीआई के लोगों की जानिब से भी दिए जा रहे हैं, और बहुत गैर ज़रूरी किस्म की तनकीद मुस्लिम लीग नून की तरफ से भी की जा रही है। अब मरीम नवाज़ को ये कहने की ज़रूरत नहीं थी कि मुझे किसी ने बताया नहीं कि मेरी दादी का इंतकाल हो गया। आपको कोई नहीं बताएगा, आपको यकीनन आपके सिर्फ फैमिली मेम्बर्स ही ऐसी खबर दे सकते हैं, बाकी लोग यकीनन अगर ऐसी कोई ट्रैजिक न्यूज़ आती है तो वो अवॉइड भी करते हैं। तो गवर्नमेंट ने तो आपको बताना नहीं था, वज़ीर आज़म ने तो आपको बताना नहीं। तो ये गैर ज़रूरी किस्म की जो डिबेट आप लोगों ने इस मौके के लिए संभाल के रखी हुई है, ये छेड़ी है, या जो सियासत करें, अब दोनों पार्टीज से गुजारिश है आप अवॉइड करें। अब ऐसे में ये पूरी जब डिबेट जारी थी, जब जो बेगम शमीम अख्तर हैं जो दुनिया से चली गई हैं, अल्लाह उनकी मग़फ़िरत फ़रमाए, उनके दर्जात बुलंद फ़रमाए, उनके बारे में जब मैंने थोड़ा सा पढ़ना शुरू किया और मैंने देखा कि उनकी जो मैयत है वो पहुंच जाएगी अब पाकिस्तान चंद ही घंटों में, तो एम्बामिंग जो है वो वर्ड मैंने कहीं से सुना, और मैंने इसके ऊपर थोड़ी रिसर्च की और मैंने सोचना शुरू किया कि ये एम्बामिंग होती क्या है। अब जो लोग जिनके प्यारे दूसरी कंट्रीज़ में होते हैं, वहाँ पे उनकी डेथ हो जाती है, या पाकिस्तान में अगर किसी का प्यारा है उसकी डेथ हो जाती है, और इस डेड बॉडी को जब एक कंट्री से दूसरी कंट्री ट्रांसफ़र किया जाता है, अगर हम एज मुस्लिम्स देखें, या वैसे भी इमामिंग जो है वो की जा सकती है। इसके 3 बेसिक पर्पस होते हैं, जिसमें सैनिटाइजेशन होती है, इसको प्रिजर्व किया जाता है, इसको रीस्टोर किया जाता है बॉडी को। तो ये 3 इसके पर्पसेस होते हैं। जो बाकी कंट्रीज़ हैं उसमें प्रेजेंटेशन के लिए भी इसका एक पर्पस होता है कि जब आपने फ्यूनरल करना होता है उससे पहले आप बॉडी को प्रिजर्व कर लेते हैं, प्रेजेंटेबल लुक दे देते हैं एक। लेकिन स्पेशली मैं बात करूंगी अभी जब एक कंट्री से दूसरी कंट्री में आपने अपने किसी प्यारे की, कभी आपको ये फेस ना करनी पड़े सिचुएशन, लेकिन अगर खुदा न खास्ता करनी पड़े तो ये प्रोसीजर ये होता है कि एम्बामिंग की जाती है बॉडी की, उसको प्रिजर्व किया जाता है। इसका मकसद क्या होता है कि जो नेचुरल ब्रेक डाउन होता है सेल्स का, जो किसी भी बॉडी का जैसे ही डेथ होती है वो स्टार्ट हो जाता है, डिकम्पोजिशन स्टार्ट हो जाती है, उसको ये डिले करता है ये प्रोसीजर। ये किस तरह से किया जाता है? 2 तरह की एम्बामिंग होती है, एक आर्टेरियल एम्बामिंग कहते हैं और एक कैविटी एम्बामिंग कहते हैं। आर्टेरियल जो एम्बामिंग है वो मैं आपको समझाती हूँ वो किस तरह से की जाती है। वो प्रोसीजर जो है उसमें जो आपकी वेन्स हैं इसमें से जो ब्लड है वो सक किया जाता है, और जो आपकी आर्टरीज़ हैं उसके अंदर जो फ्लूइड होता है, एम्बामिंग फ्लूइड, वो इंसर्ट किया जाता है, और ये सारा एक मशीन के ज़रिए से किया जाता है। इससे में 2 से 4 घंटे लगते हैं, और जो फ्लूइड जब अंदर जाता है और वो जो ब्लड बाहर आ जाता है
وہ فلوئڈ کیا کرتا ہے، وہ آپ کی باڈی کو پرزرو رکھتا ہے. آپ کی باڈی کو جب تک بھی آپ کو ہفتے لگ سکتے ہیں، آپ کو 2 ہفتے لگ سکتے ہیں یا اس سے بھی زیادہ ٹائم لگ سکتا ہے، وہ فلوئڈ آپ کی جو ڈیڈ باڈی ہوتی ہے اس کے اندر جا کے اس ڈیڈ باڈی کو پرزرو رکھتا ہے لمبے عرصے تک کے لیے، تاکہ اس میں جو نیچرل بریک ڈاؤن ہونا ہے سیلز کا وہ نہ ہو سکے یا وہ ڈیلے ہو سکے. اسی طرح سے جو کیوٹی ہے امبامنگ، اس میں وہ تھوڑا سا ڈفرینٹ پروسیجر ہے. اس میں جو ریکوائرڈ فلوئڈس ہوتے ہیں آپ کی چیسٹ یا ایبڈومن میں، ان کو سک کیا جاتا ہے اور وہاں پہ امبامنگ فلوئڈ جو ہے وہ انسرٹ کیا جاتا ہے. اس کا بھی یہی مقصد ہوتا ہے. اب اس کو زیادہ ڈیٹیل میں آبویسلی جو ایکسپرٹس ہیں وہ ایکسپلین کر سکتے ہیں کہ ان دونوں میں مزید کیا ڈفرینس ہے اور کس ڈیڈ باڈی کے اکارڈنگلی کی جاتی ہے. تو جب ڈیڈ باڈی ایک ملک سے دوسرے ملک میں ٹرانسفر کی جاتی ہے تو اس سے پہلے یہ پروسیجر کیا جاتا ہے. اب اسلام کے حوالے سے اگر میں بات کروں تو اسلام میں بالکل ہمیں یہ اجازت نہیں ہے کہ جو بھی ڈیڈ باڈی ہے ہم اس کی ڈس رسپیکٹ کریں یا اس کو تکلیف پہنچائیں. لیکن یہ کہ اس میں بھی مختلف جو ہمارے اسکالرس ہیں ان کی جانب سے فتوے بھی ہیں، ان کی جانب سے اس کے اوپر بات بھی کی گئی ہے. میں کوئی ریلیجیس اسکالر نہیں ہوں، میں اس پہ کچھ زیادہ اپنا تبصرہ نہیں کر سکتی، لیکن یہ ہے کہ جو چیز ضروری ہو. اسی طرح سے کبھی کبھی جیسے کچھ لوگوں کا جب مرڈرز ہوتے ہیں تو پوسٹ مارٹم لازمی ہو جاتا ہے، اس کے بغیر پھر کیس آگے پروسیڈ نہیں آپ کر سکتے. تو اس میں بھی وہ بھی ایک پورا پروسیجر ایسے ہی ہے. اور کچھ لوگ جب اپنے آرگنس وہ اپنی زندگی میں ہی اعلان کر دیتے ہیں کہ وہ ڈونیٹ کرنا چاہ رہے ہیں، تو اس میں بھی پھر باڈی کے ساتھ یہ سب کچھ اس طرح کا پروسیجر کرنا پڑتا ہے. تو ڈفرینٹ اوپینینس ہیں، باقی کوئی ریلیجیس اسکالر اس کے اوپر زیادہ بہتر تبصرہ کر سکتا ہے. تو یہ امبامنگ کا جو پروسیس ہے، مجھے اس کو پڑھنے کا موقع ملا تو میں نے سوچا کہ میں یہ انفارمیشن آپ کے ساتھ شیئر کروں تاکہ آپ کو بھی پتہ ہو کہ جب ڈیڈ باڈی ایک ملک سے دوسرے ملک ٹرانسفر کی جاتی ہے، اس میں چونکہ ہم مسلمز ہیں، اس میں باقاعدہ باڈی کو پہلے امبامنگ پروسیجر سے پہلے غسل دیا جاتا ہے اور اس کے بعد بھی اس کو غسل دیا جاتا ہے. یہ سارا پروسیجر ہے. ساتھ ہی ساتھ میں یہ سوچ رہی تھی وہی اب ایک انسان ایک روح دنیا سے پرواز کر گئی ہے، چلی گئی ہے. اس نے بہت سارے سال اس دنیا میں گزارے ہیں اور اس کے بچے ہیں، اس کی اولاد ہے، یقیناً ان کا ایک رشتہ ہے. اور ایسے میں اس طرح کی سیاست سے گریز کرنا چاہیے. فردوس صاحبہ آپ کو اسپیشلی میں یہ کہوں گی، جو کہ اس وقت مسلم لیگ نون جو ہے ان کے اوپر ذمہ داری ہم ڈالتے بھی ہیں، لیکن چونکہ وہ اس وقت ایک تکلیف میں ہے یا غم میں ہے اور آپ کے پاس کوئی ایک ایسا ایپریٹس نہیں ہے کہ آپ یہ کہہ سکیں نہیں جی یہ غمزدہ نہیں ہے، یہ سیاست کر رہے ہیں. یہ آپ تبصرہ تو کر سکتے ہیں لیکن کسی کے دل کا، کسی کی نیت کا آپ اندازہ نہیں لگا سکتے. اس لیے چونکہ ان کے ساتھ ابھی ایک ٹریجڈی ہوئی ہے اور ایک ٹریجک انسیڈنٹ سے گزر رہے ہیں اور ایک ان کے گھر میں اس طرح کا افسردہ ماحول ہے، تو آپ لوگوں کو زیادہ ذمہ داری کا مظاہرہ کرنا چاہیے. آپ لوگوں کو زیادہ بڑے پن کا مظاہرہ کرنا چاہیے. میں سارا دن ٹی وی پہ دیکھتی رہی ہوں، آپ لوگوں کی جانب سے یہی سٹیٹمنٹس دی گئی ہیں. آپ لوگوں کے منسٹرز کا یہی کام ہو گیا ہے کہ ٹویٹر پہ آ کے کہ ہم نے تو یہ دے دیا تھا، ہم نے تو پیرول پہ رہا کر دیا تھا، ہم نے تو انہوں نے تو ڈیٹ یہ دی وہ دی. سیاست کے اور بڑے موقع ملیں گے. سیاست آپ کو کرنی ہے تو پی ڈی ایم جو ملتان میں جلسہ کر رہی ہے اس کے اوپر کریں، اس میں ہم آپ کے ساتھ کھڑے ہیں. جلسے اس وقت نہیں ہونے چاہیے. جو اپوزیشن ہے، جو پی ڈی ایم ہے، وہ سراسر اس وقت سیاست کر رہی ہے، اس کے اوپر سیاست کریں. لیکن یہ جو بیگم شمیم اختر والا پورا سین ہے، اس سٹوری کے اوپر پلیز اس طرح کی انسینسٹیو گفتگو سے پرہیز کریں. بہت شکریہ آپ کا.